Auzu billahi Minash-Shaytanir-Rajim. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Dear students and viewers, welcome to Shaheen Leaders Academy, Rawalpindi. डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोगों को इल्म है कि आजकल पाकिस्तान एयर फोर्स में इंडक्शन शुरू है और अज़ीज़ तलबा व तालिबात पूरे पाकिस्तान से अपने पाकिस्तान एयर फोर्स के टेस्ट में अपीयर हो रहे हैं। मुख्तलिफ एरो ट्रेड्स के अंदर भी वैकेंसीज आई हुई हैं और जिनके इनिशियल टेस्ट अभी जारी हैं। इन द मीन वाइल जो बच्चे और बच्चियां अपने इनिशियल टेस्ट पास कर चुके हैं, जिसमें उनका जो पहला टेस्ट था इंटेलिजेंस टेस्ट, उनको क्लियर कर लिया है एरो ट्रेड्स वालों ने। इंग्लिश, मैथमेटिक्स, फिज़िक्स, पर्सनैलिटी टेस्ट और मेडिकल फिटनेस के बाद भी उनका इंटरव्यू कंडक्ट हो रहा है। तो ये बड़ा ही मुनासिब वक्त है, क्यों ना हम अपने तमाम तजर्बात आप तमाम अज़ीज़ तलबा व तालिबात के साथ शेयर करें, ताकि आपको इंटरव्यू में किसी किस्म की कोई परेशानी का सामना ना हो और आपको हम ऐसी नादिर मालूमात दें। और शाहीन लीडर्स एकेडमी की जो फैकल्टी है, जिन्होंने अपनी माशाअल्लाह ज़िंदगियां पाकिस्तान डिफेंस फोर्सेस के नाम की हैं, अपने मुल्क को मिल्लत की खिदमत में वो गुजारी हैं और इस बदले में उनको जो तजर्बा मिला है, वो तजर्बा फिर भी हमारे इस मुल्क के नौजवान बच्चे और बच्चियों के नाम है। उसी तजर्बे से फ़ायदा उठाएं और इंटरव्यू में ज़रूर कामयाब हों। चूँकि हमारी जो फैकल्टी है वो पाकिस्तान डिफेंस फोर्सेस की एजुकेशन ब्रांच में बड़े ही मायनाज़ तरीके से अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुकी है और एक मिलिट्री यूनिफॉर्म के अंदर उन्होंने अपनी तमाम खिदमात सर अंजाम दी हैं और आपके सिलेक्शन के तमाम मराहिल को बखूबी वो जानते हैं और तमाम प्रोसेस से उन्होंने सैकड़ों लोगों को गुजारा है और उनके पास इतने ढेर सारे तजर्बात हैं जिनकी मदद से वो आपको कामयाबी से हमकिनार कर सकते हैं। तो आज की ये वीडियो ख़ुसूसी तौर पे वो तमाम हमारे बच्चे जिन्होंने एरो ट्रेड्स में अप्लाई किया है और उनके इंटरव्यू होने वाले हैं। इंटरव्यू पाकिस्तान एयर फोर्स में एक तो आपके इनिशियल टेस्ट जो सिलेक्शन के हो रहे हैं, इनके फ़ौरन बाद होगा, जिसमें ऑफिसर कमांडिंग सिलेक्शन सेंटर या कोई साइकोलॉजिस्ट साहब या कोई भी डिप्यूटेड अफसर होंगे, वहाँ पे आपका इंटरव्यू कंडक्ट करेंगे। अब देखें इंटरव्यू होता क्या है। हमारे पास ऐसे अज़ीज़ तलबा व तालिबात हैं, जिस तरह के पाकिस्तान एयर फोर्स में हमारी अज़ीज़ बच्चियाँ, हमारी बेटियाँ, मुल्क कौम की जो बच्चियाँ हैं, वो इस सरमाया इफ्तिखार इदारे का हिस्सा बनने वाली हैं और वो भी माशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से अपने इंटेलिजेंस टेस्ट, इंग्लिश और फिज़िक्स, बायो और पर्सनैलिटी पास करने के बाद अभी वो इंटरव्यू का इंतज़ार कर रही हैं और कुछ के इंटरव्यूज़ कल परसों होने वाले हैं। तो मेरी आप तमाम अज़ीज़ तलबा व तालिबात से गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़रूर देखें। इस वीडियो के अंदर हमने वो तमाम वो मराहिल इंटरव्यू के शामिल किए हैं और कि इंटरव्यू क्यों लिया जाता है, इसकी मेन वजह क्या है, उसको भी बड़ी डिटेल के साथ हमने आज की इस वीडियो में डिस्कस किया है। ये इंटरव्यू के जो टिप्स हैं, ये न सिर्फ आपको पाकिस्तान एयर फोर्स में एयरमैन बनने के लिए या एयर वुमेन बनने के लिए हेल्प आउट करेंगे, बल्कि ये वो टिप्स हैं जो कि हमने अपनी ज़िंदगी के जो तजर्बात हैं उनका निचोड़ आपके सामने रख दिया है। हमारी शाहीन लीडर्स एकेडमी की जो फैकल्टी है, आइदर वो इंग्लिश डिपार्टमेंट की हो या साइंस डिपार्टमेंट की हो या साइकोलॉजिकल डिपार्टमेंट की हो, उन्होंने अपने भरपूर जो तजर्बात हैं वो शेयर किए हैं और रिसर्च की है और काफ़ी सारी बुक्स को स्टडी करने के बाद ये इंटरव्यू के कंटेंट्स तैयार किए गए हैं, ताकि आप अच्छे तरीके से इंटरव्यू तैयार करके जाएं और आपको इंटरव्यू के बारे में ज़्यादा मालूमात भी हों। डियर स्टूडेंट्स, इंटरव्यू होता क्या है? एक्चुअली इट इज़ अ फेस टू फेस कन्वर्सेशन बिटवीन टू पीपल और मोर देन टू पीपल who are assessing a person who is going to be selected for a specific defense force of Pakistan. Either it may be Pakistan Air Force or Pakistan Navy or Pakistan Army. In various ranks like airman, sailor, armored forces, armed forces, nursing staff, or either it's a commissioned officer or airwoman of Pakistan Air Force. So please, this is a conversation between a selection officer or the officer commanding of the selection center or a candidate. So it is a in-between conversation between two persons who are conducting the interview in an official
positions which has been designated by the concerned selection center and the concerned force. So please, today we shall discuss all such main, you can say, requirement on which this interview is conducted. So जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि इंटरव्यू क्यों लिया जाता है। इंटरव्यू इसलिए ज़रूरी है कि एक फोर्स आपको ज्वाइन कराना चाहती है और ये आपकी ख्वाहिश है कि आप भी उस फोर्स का हिस्सा बने और आप उसमें अप्लाई करते हैं, तो फिर वो कौन सी बेसिक रिक्वायरमेंट है उस इंटरव्यू की जो कि आपको पूरी करना होगी। और पाकिस्तान एयरफोर्स, आर्मी या नेवी अपने लोगों की सिलेक्शन के लिए, अपने एयरमैन, ऑफिसर या सिविलियन की सिलेक्शन के लिए इंटरव्यू क्यों लेते हैं। देखिए डियर स्टूडेंट्स, आप जब कभी बाज़ार में जाते हैं, आपने कोई बुक परचेज़ करनी है या कोई चीज़ आपने डेली कमोडिटीज़ की या यूटिलिटीज़ की कोई चीज़ आपने परचेज़ करनी होती है डेली लाइफ की, तो आप हर चीज़ को बड़ा 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 दुकानों से, मार्केटों से घूम के, इवन देन आप कई शहर घूमते हैं, दूर-दूर तक वो चीज़ को तलाश करते हैं और आखिरकार बहुत सारी मेहनत और थकन के बाद आपको एक मतलूबा चीज़ मिल जाती है और आप उसके लिए अपने मामलात डन कर लेते हैं, रेट तय कर लेते हैं और उस चीज़ को आप सही उसकी बिल्कुल हर लिहाज से चेकिंग करने के बाद जनाब आप उसको परचेज़ करते हैं। तो देखिए जनाब, किसी भी मुल्क का जो दिफा है वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है। अगर दिफा किसी मुल्क का कमज़ोर है तो वो पूरा मुल्क कमज़ोर है, ठीक है जी। और जिसका दिफा मजबूत है तो उसका मुल्क भी हमेशा मजबूत है। कोई जारे एग्रेसर, कोई आपका दुश्मन वो आपकी तरफ मैली आंख से नहीं उठा सकता अगर आपका दिफा मजबूत हाथों में हो। तो इन दिफाई सपूतों की सिलेक्शन के लिए, उनके इंतखाब के लिए जो टेस्ट हैं ये भी एक तरीक़ाकार है। टेस्ट के साथ जो इंटरव्यू है इसमें बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, तकरीबन 15-20 एस्पेक्ट्स हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर एक इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है। आज हम वो सारी चीज़ें इसी के अंदर डिस्कस करेंगे ताकि अगर आपकी पर्सनैलिटी के अंदर कोई ऐसा ड्रॉबैक रह गया है तो आप प्लीज़ उसको इन टाइम इम्प्रूव करें और ताकि आपको बाद में किसी किस्म का कोई मसला ना हो। तो इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ आज हम डिस्कस करेंगे कि इंटरव्यू क्या होता है। ये देखें, इसी तस्वीर के अंदर आप देखते हैं जी किसी एक सिलेक्शन सेंटर के कमांडिंग अफसर साहब अपने ऑफिस में बैठे हैं अपने इंटरव्यू रूम के अंदर और ये इसी बच्चे से मुख्तलिफ सवालात कर रहे हैं। ये वो बच्चा आपके सामने देख रहे हैं बैठा है जिसने पाकिस्तान एयरफोर्स ज्वाइन करनी है। जैसा कि यूनिफॉर्म में आप देख सकते हैं किसी भी सिलेक्शन सेंटर के ये सिलेक्शन ऑफिसर हैं, इंटरव्यूइंग ऑफिसर हैं और एक कैंडिडेट को यहाँ पे इंटरव्यू कर रहे हैं। अब ये जो ना कन्वर्सेशन हो रही है ऑफिसर कमांडिंग अफसर साहब जो बैठे हैं उनके दरमियान और इस कैंडिडेट के दरमियान जो ये कन्वर्सेशन चल रही है, आपको मैं इंडिकेशन दे रहा हूँ, ठीक है। इस तस्वीर के अंदर आप देख रहे हैं प्रॉपर ऑफिस के अंदर इसका इंटरव्यू कंडक्ट किया जा रहा है। ऑफिसर कमांडिंग साहब के टेबल के ऊपर कुछ फाइल या डॉक्यूमेंट्स आप देख सकते हैं, ये सामने पड़े हुई हैं, एक फ़ोल्डर की सूरत में पड़े हैं जिन्होंने वहाँ से या तो चीज़ें देख के पूछते हैं या तो एक प्रॉपरली स्ट्रक्चर्ड होता है इंटरव्यू, ठीक है, उसके मुताबिक वो सारी चीज़ें पूछ रहे होते हैं और सारी ये कन्वर्सेशन आपस में चल रही होती है। तो बेटा वो आज सारी चीज़ें हम पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे ताकि आप इंटरव्यू में जाने से पहले उन तमाम चीज़ों को आप तैयार कर लें, थारोली इन चीज़ों को देख लें और जो ऐसे वीक एरियाज़ आप समझते हैं कि आपकी पर्सनैलिटी में हैं, आप उन तमाम वीक एरियाज़ को बिल्कुल रिमूव कर लें, दुरुस्त कर लें और टाइम से पहले आप तैयार हो जाएँ। इंशाल्लाह आज हम अपनी वो सारी चीज़ें इस इंटरव्यू के अंदर डिस्कस करेंगे जो कि आपको एक कामयाब उम्मीदवार बनाने में बहुत मुफ़ीद और मुआविन साबित होंगी। तो डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आपने पहली पिक्स में भी देखा, आप दूसरी पिक्स में भी देख सकते हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एक तस्वीर में कमांडिंग अफसर साहब किसी भी सिलेक्शन सेंटर के जो यहाँ पे तशरीफ़ फरमाएँ आपके सामने अपनी चेयर पे बैठे हैं और ये जनाब डायरेक्ट कन्वर्सेशन कर रहे हैं इस कैंडिडेट से और इससे पूछा जा रहा है, मुख्तलिफ सवालात पूछे जा रहे हैं। तो इसी कंड्यूसिव एनवायरनमेंट में, बड़े एक फ्रेंडली एनवायरनमेंट में आपको बैठने के लिए एक चेयर दी गई है जिसके ऊपर आप बैठे हुए हैं और आप भी अपने कमांडिंग ऑफिसर साहब के जो सिलेक्शन ऑफिसर हैं इनके तमाम सवालों के जवाब आप दे रहे हैं वन बाय वन। जो भी आपसे पूछते हैं ये आपकी कन्वर्सेशन चल रही होती है, ठीक है। ये एक इंटरव्यू का प्रोसीजर होता है। अपने ऑफिस में बैठ के आप चूँकि एज ए सिविलियन कैंडिडेट होते हैं तो यूनिफॉर्म में बैठे किसी भी सामने ऑफिसर को, सिलेक्शन ऑफिसर को आप देख के थोड़े से घबराहट हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, ठीक है। देखते हैं कि भाई ये यूनिफॉर्म वाला अफसर कौन है, मुझे डांट देगा, गुस्से हो जाएगा, मैं फेल हो जाऊंगा। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो आपके ज़हन में आती हैं,
تو بیٹا इन चीज़ों को आप बिल्कुल अपने ज़हन से निकाल के जाएं। आज हम डिस्कस करेंगे कि वो मेन चीज़ें कौन सी हैं, मेन पॉइंट्स कौन से हैं जिनका आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप पाकिस्तान एयरफोर्स में एज ए एयरमैन बनने जा रहे हैं या एज ए एयर वोमैन बनने जा रहे हैं, तो आपने ये मंदर झैल चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। ठीक है, अगर आप इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ हम आपको ये गारंटी देते हैं कि आप ज़रूर इंशाल्लाह इसमें पास हो जाएंगे। ठीक है, आप एयर वोमन को मैं आप सिंपली AW के साथ लिख देता हूँ, एयर वोमन या मेडिकल असिस्टेंट, फीमेल मेडिकल असिस्टेंट, FMA, फीमेल मेडिकल असिस्टेंट ऑफ PF। ये दो चीज़ें मैंने आपके सामने हाईलाइट कर दी हैं। सबसे पहला जो इंतहाई इम्पोर्टेंट चीज़ है वो बेटा आपका घर से तैयार होके जाना। आपने जनरली अगर आप शलवार कमीज़ पहनते हैं तो वो बिल्कुल साफ़ सुथरी होनी चाहिए, सादे कपड़े होने चाहिए, भड़कीले और शोख रंग के कपड़े कभी ना पहने। ठीक है जी, हल्का सा परफ्यूम लगा के जाएं जो कि किसी को इरिटेट न करे। आपके कपड़े बिल्कुल वेल प्रेस्ड होने चाहिए। ठीक है जी, और बिल्कुल साफ़ सुथरे कपड़े होने चाहिए, और आपका जो शूज़ हैं प्रॉपरली पॉलिश हों, और दूसरी जो आपकी हेयर कट है, ठीक है, उसको भी आपने अच्छे तरीके से देख लेना है कि प्रॉपरली आपकी हेयर कट हो। अगर आपने माशाल्लाह सुन्नत नबवी रखी हुई है तो दाढ़ी को प्रॉपर ट्रिम करके और दाढ़ी का आप बिल्कुल खलाल करके जाएं, कंघी वगैरह लगा के अच्छे तरीके से बेहतरीन प्रेजेंटेबल फॉर्म में जाएं। और अब वहाँ पे जब इंटरव्यूइंग ऑफिसर आपको बुलाते हैं, आपका नाम कॉल होता है, तो एंट्री डोर के ऊपर वहाँ पर रुक कर स्टॉप होके दरवाज़ा अभी खोलेंगे तो सामने डायरेक्ट आपने रूम में नहीं चले जाना है। सबसे पहले आपने वहाँ खड़े होके इंतहाई मुअद्दबाना अंदाज में स्ट्रेट खड़े होना है और कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम सर। फिर उसके बाद आप कहेंगे मे आई कम इन सर। ये बिल्कुल इतनी ऊंची आवाज़ में भी नहीं कहना कि जनाब आप चीखना चिल्लाना शुरू कर दें, और इतनी ढीली आवाज़ में भी ना कहें कि जनाब कमांडिंग अफसर साहब या आपके जो इंटरव्यूइंग अफसर है वो आपको सुन ना सकें। लिहाजा इंतहाई जो दरमियानी आवाज़ है उसका आपने इस्तेमाल करना है, और इस तरीके से आपने परमिशन लेनी है। ठीक है जनाब, परमिशन लेने के बाद जब आप चेयर के पास पहुँचेंगे तो आप सिंपल खड़े होके कहें अस्सलाम वालेकुम सर, बस इतना आप कहेंगे। और दूसरा, आपने वहाँ पे कुर्सी के राइट साइड पे खड़ा हो जाना है, डायरेक्ट जाके कुर्सी पे नहीं बैठना है। ऑफिसर कमांडिंग साहब कहेंगे वालेकुम अस्सलाम बेटा, मोस्ट वेलकम। ठीक है, तो आगे वो आपको कहेंगे मिस्टर अली, मिस्टर XYZ जो भी आप हैं, प्लीज़ हैव अ सीट। जब वो आपको सीट की ऑफ़र करें तो आप कुर्सी को आराम से उठा के पीछे रखें। अगर कुर्सी बहुत ज़्यादा टेबल के करीब पड़ी है और आपको बैठने में दुश्वारी है तो आप कुर्सी को आराम से उठा के पीछे रखें, ड्रैग न करें, सुकून से रख के राइट साइड से बैठें। और आपके बैठने का जो अंदाज़ है बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए, ना बहुत अकड़ के बैठें, ना सामने झुक के बैठें। टेबल के ऊपर आप अपने बाजू रखने की, टेक लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल स्ट्रेट होके बैठें वहाँ पे, और रिलैक्स होके बैठें। और दूसरी बात ये है कि आपका जो आई कांटेक्ट है उसी ऑफिसर इंचार्ज साहब जो भी आपका इंटरव्यू ले रहे हैं, कमांडिंग ऑफिसर हैं, OC हैं, 2IC हैं, एजुटेंट हैं उस सिलेक्शन सेंटर के, या कोई भी डिटेल्ड ऑफिसर हैं आपसे इंटरव्यू लेना चाहते हैं, तो उनकी आंखों में आंखें डाल के बात करें। उनके नीचे टेबल के ऊपर मत देखें, दाएं बाएं देखने की ज़रूरत नहीं है, पाँव की तरफ, बूट्स की तरफ, इधर उधर, दीवारों पे बिल्कुल भी आपने ऐसी कोई हरकत वहाँ पे नहीं करनी है। जब भी आपने देखना है उनकी आंखों में आंखें डाल के बात करें, स्माइलिंग फेस से बात करें। तो और उसके बाद जनाब जब आपका इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएगा तो सबसे पहले जनाब क्या होगा, इंटरव्यूइंग अफसर आपसे यही कहेंगे बेटा आपका नाम क्या है, या आपको कहेंगे मिस्टर अली व्हाट्स योर नेम, मिस्टर अली इंट्रोड्यूस योर सेल्फ। तो आप बताएंगे सर माय नेम इज़ मिस्टर मोहम्मद अली एंड माय क्वालिफिकेशन इज़ मैट्रिक विद साइंस और इंटरमीडिएट और FSC वट एवर यू हैव डन। ठीक है, तो आप बताएंगे आई डिड माई मेट्रिकुलेशन फ्राम सच एंड सच बोर्ड इन फलां फलां जो सन है वो आप बताएंगे, विद सच एंड सच मार्क्स, परसेंटेज भी आप बता देंगे। देन आप बताएंगे जी फिर वो आपसे ये भी सवाल कर सकते हैं व्हाट इज़ द नेम ऑफ़ योर फादर। तो आप बताएंगे जी माई फादर नेम इज़ दिस एंड दिस एंड फिर आपसे ये सवाल पूछा जाएगा आपके वालिद साहब क्या करते हैं, तो आप उन्हें बताइए सर कि मेरे वालिद साहब पाकिस्तान एयरफोर्स में सर्विंग हैं, या पाकिस्तान एयरफोर्स से रिटायर्ड हैं, आर्मी नेवी में सर्विंग हैं या रिटायर्ड हैं, या वो हयात हैं या नहीं हैं। जो भी पोजीशन है उनका स्टेटस आपने उनको बताना है। कोई सिविलियन हैं, टीचर हैं, जो भी हैं, आपने बेटा सच बोलना है, झूठ नहीं बोलना। ठीक है जी। फिर वो आपसे ये भी सवाल पूछ सकते हैं कि आपकी वालिदा साहबा का क्या नाम है, उनका क्या ऑक्यूपेशन है, उनका पेशा क्या है, वो क्या काम करती हैं। वालिद साहब का भी पेशा आपसे पूछा जा सकता है, और आपसे आपके बहन और भाइयों की सारी तफसीलात जो हैं मालूम की जा सकती हैं। जैसा कि
آپ یہ دیکھ رہے ہیں، پہلا پوائنٹ تھا آپ کے نام کے بارے میں پوچھنا، وہ آپ کو یہ کہیں گے جنٹل مین انٹروڈیوس یور سیلف، ٹھیک ہے، جس پہ آپ اپنے فادر نیم بتائیں گے، ایجوکیشنل کوالیفیکیشن بتائیں گے، فادر کا پروفیشن بتائیں گے، والدہ صاحبہ کا نام بتا سکتے ہیں، ان کا پروفیشن بتا سکتے ہیں۔ پھر وہ آپ سے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ اچھا بھائی آپ کے کتنے بہن بھائی ہیں، آپ اگر 2 ہیں 3 ہیں 4 ہیں تو بتائیں گے، آپ کا کون سا سیریل نمبر ہے، آپ کو اپنے بھائیوں کی عمریں پتہ ہونی چاہیے، ان کی ڈیٹ آف برتھ آپ یاد کر لیں، اور وہ کون کون سی کلاسز میں پڑھ رہے ہیں یا کوئی جاب کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ دین آپ سے آپ کے فیملی بیک گراؤنڈ کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ پاکستان ایئر فورس جوائن کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ یہ بتائیے کہ آپ کے خاندان میں پاکستان ایئر فورس میں اور کون کون لوگ ہیں، کس کس رینک میں، کس کس بیس پہ سروس کر رہے ہیں، تو کم از کم آپ کو ان کے نام اور رینک ضرور پتہ ہونی چاہیے، اور ان کا کوئی ٹریڈ یا برانچ ہے اور ان کا جو بیس یا یونٹ ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے، تاکہ اگر انٹرویو میں آپ سے یہ سوال ہوتا ہے تو آپ اچھے طریقے سے وہ سوال کا جواب بھی دے سکیں۔ دین ڈیئر اسٹوڈنٹس، میں نے آپ کو یہ پہلے بتا دیا ہے کہ انٹری کیسے کرنی ہے آپ نے لیونگ روم میں۔ اس سے پہلے تو میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ آپ کی ڈریسنگ کیسی ہونی چاہیے۔ ڈریسنگ آپ کی بالکل ایک انتہائی ریزنیبل فارم میں ہونی چاہیے، بہت بھڑکیلے نہ پہنیں، بہت میلے کچیلے اس طرح کے کپڑے بالکل نہ پہن کے جائیں، صاف ستھرے۔ موسم کے لحاظ سے اگر بہت زیادہ سردی ہے تو آپ اوپر اوور کوٹ پہن لیں، لیکن وہ ہو جو پریزنٹیبل ہو، یہ نہ ہو کوئی لنڈے والا کوٹ پہن کے جناب وہاں پہ کھڑے ہوں اور دور سے آکورڈ لگے آپ کا، اور اس طرح کی ٹوپی بھی آپ نے اوپر پہن رکھی ہو اور آپ بھدے لگیں، ٹھیک ہے؟ تو پلیز اپنا خیال کریں، اپنی ڈریسنگ کا آپ نے بہت خیال کرنا ہے، کیونکہ یہ آپ کی پرسنالٹی کو 4 چاند لگاتی ہے۔ اور موسم کے مطابق اگر آپ اوپر اوور کوٹ پہن سکتے ہیں تو وہ پہن لیں، اور اگر آپ پینٹ شرٹ کا استعمال کرتے ہیں تو پراپرلی آپ ٹائی اپ ہو کے جائیں، ٹھیک ہے جی؟ اور جینز آپ نے نہیں پہن کے جانے، جوگر آپ نے نہیں پہن کے جانے۔ آج کل بڑا رواج ہے پھٹی ہوئی پینٹوں والا، گھٹنے سے بھی پینٹ پھٹی ہوتی ہے اور اوپر رانوں سے بھی پینٹ پھٹی ہوتی ہے، اور اس کو نام دیا جاتا ہے جی فیشن کا۔ خبردار ایسی کوئی گندی پھٹی ہوئی پینٹ، ٹھیک ہے، جس کو رواج کا نام دیا گیا ہے، آپ بالکل نہ پہن کے جائیں، اوائڈ کریں، ادروائز اس کا بہت برا امپریشن ہوگا۔ جینس سینس نہیں پہن کے جانے، جوگر نہیں پہن کے جانے، نارمل ڈریس پینٹ ڈریس کوٹ آپ وغیرہ یہ پہن کے جائیں، ٹائی اپ ہو کے جائیں اگر آپ نارملی پینٹ شرٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ ادروائز جناب شلوار قمیض ہی آپ کی ٹھیک ہے، اور وہ بھی پریزنٹیبل فارم میں اور پریزنٹیبل شیپ میں ہونی چاہیے، اور اس کے رنگ وغیرہ بھڑکیلے نہیں ہونے چاہیے جس کی وجہ سے پرابلم ہو سامنے والے انٹرویو بورڈ کو یا پینل کو، اور آپ بہت ان کو آکورڈ لگیں۔ ان چیزوں کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ تو دوسری بات میں نے آپ کو یہ بتائی تھی بیٹا کہ آپ نے اپنی ہیئر کٹ کے بارے میں میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ آپ کوشش کریں کہ پاکستان ایئر فورس والی ہیئر کٹ کرا کے جائیں، یا آپ آرمی میں جا رہے ہیں تو آرمی کٹ کرا کے جائیں، تاکہ پتہ چلے کہ واقعہ یار بندے کو ہماری اس فورس سے محبت ہے۔ جو انٹرویو افسر صاحبان ہیں وہ یہ دیکھیں یار بندہ جو ہے آدھا فوجی پہلے ہی بنا ہوا ہے، تو باقی ہم فوجی اس کو بنا دیتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بڑی ایک کامیابی کی علامت ہے کہ اگر آپ کے بال اور زلفیں لمبی ہوں گی، بکھرے ہوں گے، اور زلفیں پریشان آپ کے کندھوں پہ لٹک رہی ہوگی، کالر آپ کا گندا ہوگا، تو یہ ایک بہت برا امپریشن دے گا، ٹھیک ہے جی؟ تو لہٰذا ہیئر کٹ پراپر کرا کے جائیں، اور اگر آپ نے ماشاءاللہ داڑھی رکھی ہوئی ہے تو سنت رسول کے مطابق اپنی داڑھی کو رکھ کے جائیں، اور اس کی ٹرمنگ کر کے جائیں، پراپرلی اس کو جناب واش کر کے جائیں، اور آئل لگا کے اس میں خلال کر کے اور کنگھی لگا کے بہترین پریزنٹیبل فارم میں جائیں، ٹھیک ہے جی؟ اور اگر آپ نے داڑھی نہیں رکھی ہوئی ہے تو آپ پراپرلی شیو کر کے جائیں، اگر آپ کی مچھیں نہیں ہیں تو آپ کلین کر کے جائیں، ٹھیک ہے جی؟ اور اگر آپ کی مچھیں ہیں تو جناب یہ سلطان رئیف صاحب والی بڑی مچھیں نہیں رکھنی فلموں والی، ٹھیک ہے؟ وہ بہت آکورڈ سمجھا جاتا ہے۔ ایئر فورس کی جو مسٹیش ہیں، مچھیں ہیں، صرف آپ کے جو کیا نام ہے آپ کے لپس ہیں جہاں پہ اینڈ ہو رہے ہیں وہاں تک الاؤ ہیں، اس سے نیچے نہ الاؤ ہیں، نہ اوپر کی طرف الاؤ ہیں۔ کہ آپ جناب بڑی مچھوں کو تاؤ دے کے وہاں پہ بیٹھے ہوں تو یہ ایک بڑا برا امپریشن ہوگا۔ اپنی مچھوں کا جو سٹائل ہے، بیئرڈ کا جو سٹائل ہے، اس کو آپ نے پریزنٹیبل فارم میں لے کے جانا ہے۔ اور بیٹھنے کا جو انداز ہے میں نے آپ کو بتا دیا ہے، کرسی کو آرام سے ڈریگ نہیں کرنا، اٹھا کے پیچھے رکھنا ہے، پھر بیٹھ جانا ہے۔ اگر کرسی اوپن جگہ پہ پڑی ہے تو ڈائریکٹ جا کے بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے؟ اگر کرسی ٹیبل کے ساتھ اٹیچ ہے تو آرام سے اٹھا کے پیچھے کریں، ڈریگ نہ کریں کہ گڑگڑ گڑگڑ شور ہو جائے اور پورے دفتر میں جناب آپ کے لیے آپ کی اس حرکت کی وجہ سے وہاں پہ ڈسٹربنس ہو، تو پلیز اس بات سے آپ نے ضرور اوائڈ کرنا ہے۔ دین آپ کا جو وہاں پہ انٹرویو کے دوران جنرل بیہیویئر ہے، آپ کا جو کنڈکٹ ہے، دوسروں کے ساتھ جو رویہ ہے، یہ بالکل ایک کوآپریٹو ہونا چاہیے۔ اس میں کسی قسم کا کوئی رکھنا یا پھڈا یا کوئی اس طرح
پیزیمسٹک آپ کی اپروچ نہیں ہونی چاہیے، بلکہ آپ کی آپٹیمسٹک اپروچ ہونی چاہیے، یعنی آپ پازیٹیو چیزوں کو سوچیں، نیگیٹو چیزوں کو بالکل بھی آپ نہ سوچیں، اور آپ کا رویہ دوسروں کے ساتھ بالکل اچھا ہونا چاہیے۔ انٹرویونگ افسر کے ساتھ آپ تمیز سے پیش آئیں، کسی قسم کی آپ تھریٹننگ لینگویج، اینٹی اسٹیٹ، اینٹی فورسز، اس طرح کی کوئی بات نہ کریں، ادروائز یہ ساری چیزیں آپ کے خلاف جائیں گی اور آپ کی پھر سلیکشن نہیں ہوگی۔ انٹرویو ایک بہت وائٹل پارٹ ہے، اور انٹرویو اس لیے لیا جاتا ہے کہ آپ کی شخصیت کا اندازہ لگایا جائے کہ آپ پاکستان ایئر فورس کے لیے فٹ بھی ہیں یا نہیں ہیں، اور یہ انٹرویو اس لیے لیا جاتا ہے کہ آپ کی پرسنالٹی کو دیکھا جائے، آپ کی اسپوکن کو دیکھا جائے، آپ کی زبان میں کوئی لکنت تو نہیں ہے، کوئی پرابلم تو نہیں ہے کسی قسم کا، آپ کے بات کرنے کا انداز کیا ہے، آپ کے آرگومنٹس کرنے کا انداز کیا ہے، تو اس لیے یہ سارا انٹرویو لیا جاتا ہے۔ ابھی تو ہم جرنل آؤٹ لک اور بیئرنگ کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ جرنلی آپ نظر کیسے آتے ہیں، آپ نے کیا پہن رکھا ہے، کیسا پہن رکھا ہے، ٹھیک ہے، ڈیزائنوں والے کپڑوں سے آپ اوائڈ کریں، سمپل سادے کپڑے پہن کے جائیں، استری کی ہوئی ہے، اوپر ویسٹ کوٹ پہن لیں، اگر سردی ہے تو جرسی پہن لیں، پل اوور، اچھی پریزنٹیبل فارم میں خیال رہے جرسی ایک ہی کلر کی پہنیں، اس کے اوپر یہ نہ ہو کہ جناب کسی قسم کی کوئی تصویر بنی ہو آگے پیچھے، تو وہ بہت بڑا برا امپریشن ہوتا ہے۔ سمپل سنگل کلر میں جرسی وغیرہ پہن کے جائیں، سوبر کلر کی پہن کے جائیں، تاکہ آپ اپنی شکل و صورت سے بھی آپ ایئر مین لگیں، آپ ایئر وومن لگیں، یا آپ آفسر لگیں، اور آپ کی یہ جو سٹائل ہے آپ کے ڈریسنگ کا، یہی انٹرویونگ افسر کو بہت زیادہ امپریس کرے گا۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی ایموشنل سٹیبلٹی کیا ہے، جذباتی طور پہ، ٹھیک ہے، آپ کیسے ہیں، آپ سٹیبل ہیں یا انسٹیبل ہیں، بہت غصے والے ہیں، غصے کو کنٹرول کر لیتے ہیں یا نہیں کر لیتے، تو یہ جناب آپ نے وہاں پہ اپنے جذبات کے اوپر، سینٹیمنٹس کے اوپر آپ نے بہت زیادہ کنٹرول رکھنا ہے اپنے آپ کو، ٹھیک ہے، کہیں پہ مشتعل نہیں ہونا، آپ سے کچھ ایسے کوشچن پوچھے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کے جذبات کو چھیڑا جا سکتا ہے، لیکن آپ نے بہت احتیاط سے رہنا ہے اور بہت احتیاط سے، بہت طریقے سے جواب دینا ہے، کہیں پہ غصہ نہیں کرنا، کہیں پہ مس بیہیو نہیں کرنا، کہیں پہ کسی قسم کی کوئی بدتمیزی نہیں کرنی، ٹھیک ہے۔ آپ کی فیملی کے بارے میں، مینس کہ آپ کی سسٹر کے بارے میں، مدر کے بارے میں بھی کچھ سوال پوچھا جا سکتا ہے، تو لہٰذا آپ نے اپنے جذبات پہ قابو رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ سمپل وہ انفارمیشن لے رہے ہیں آپ سے اپنی فیملی کے بارے میں، باقی ان کا کوئی سروکار نہیں ہے کسی فیملی ممبر کے ساتھ، آپ انفارمیشن دیں، سچی اور حقیقت پر مبنی انفارمیشن دیں، اور کنفیوز یا پریشان ہونے کی بیٹا بالکل ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ہمارے ماشاءاللہ ملک و قوم کے دفاع کرنے والے ہیں، اور وہ جب بھی بات کریں گے میرٹ پہ بات کریں گے، قانون کی بات کریں گے، اور جب بھی بات کریں گے آپ سے اخلاقیات کے دائرے کے اندر رہ کے بات کریں گے، تو لہٰذا آپ نے اپنے جذبات کے اوپر کنٹرول رکھنا ہے، کسی قسم کی شائنس نہیں کرنی، کسی قسم کی آپ نے شیخی نہیں بگارنی، اور آپ نے وہاں پہ جذباتی نہیں ہونا ہے۔ نیکسٹ، ٹالرنس آن ڈس لائکنگ تھنگس، کچھ آپ سے سوالات ایسے بھی کیے جا سکتے ہیں، سیکس سے ریلیٹڈ سوال کیے جا سکتے ہیں، آپ کے پرسنل کیریکٹر کے اوپر، آپ کے اوپر جناب ہیٹرو سیکشول، ہومو سیکشول، ٹھیک ہے، تو نارمل جو یہ اس لائف کے بارے میں بھی آپ سے بھی کافی سارے سوال پوچھے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو لہٰذا ان کے بارے میں آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ بالکل پازیٹیو ہوتے ہوئے، ٹھیک ہے جی، آپ اپنے رپلائی کریں، اور آپ بالکل بھی کوئی کسی قسم کی نیگیٹو وہاں پہ آپ اپنے کوئی نوشنز نہ دیں، ٹھیک ہے، اس چیز کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ ویسے تو ماشاءاللہ ہمارے بچے پڑھے لکھے ہیں، ہونہار ہیں، اور میچورڈ ہیں، اور ماشاءاللہ اسلامی معاشرے سے ان کا تعلق ہے۔ I don't expect any something wrong from them. I do hope that they are having the good moral character, and inshallah they will respond to their officer commanding in a best way, or their selection officer, whosoever is this. یہ چیزیں بہت زیادہ ہے جو کہ آپ نے وہاں پہ تھوڑا سا بردباری کا مظاہرہ کرنا ہے، اور کہیں آپ سے کوشچن یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے جی اگر آپ کی بہن کپڑے اتار رہی ہے تو آپ کیا کریں گے۔ اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ کپڑے اتار رہی ہے، ایسے کیا مراد، بھائی کپڑے تار کے اوپر لٹکے ہیں نا، تو وہ بیچاری کا ہاتھ نہیں پہنچ رہا یا بہت زیادہ ہیں، تو آپ اپنی جا کے بہن کو ہیلپ کر دیتے ہیں۔ آپ یہ کہیں سر ہاں میری بہن کی ہائٹ کم ہے اور وہ تار سے کپڑے نہیں اتار سکتی، تو میں اس کی مدد کروں گا، تار سے کپڑے اتار کے دے دوں گا۔ تو نیکسٹ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے جو بہت زیادہ خیال رکھنا ہے سوری آپ نے ایسے تمام سوالات کے اوپر گھبرانے کی، پریشان ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، کنفیوز ہونے کی، ڈرنے کی، ہچکچانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ تو آپ سے جو بھی سوال کیا جائے آپ نے بالکل متانت کے ساتھ اور دل جمی کے ساتھ اور پوری انٹرسٹ کے ساتھ آپ نے انتہائی ایک اخلاقیات کے اندر رہتے ہوئے تمام سوالوں کے آپ نے جواب دینے ہیں۔
نیکسٹ وہ آپ سے ڈیلی جو آپ کی لائف کی مینجمنٹ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں روزانہ کیا کرتے ہیں، کالج کا کام کیسے کرتے ہیں، ہوم ورک کیسے کرتے ہیں، آپ کی ڈیلی کیا روٹینز ہیں، اس بارے میں بھی آپ سے سوالات کیے جا سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ نے اپنی جو ڈیلی کے انتظامی امور ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو اچھے طریقے سے نالج ہونا چاہیے، تاکہ آپ اچھے طریقے سے ان کو جواب دے سکیں اور ان کو اپنے جو انٹرویو پینل ہے اس کو آپ اچھے طریقے سے سیٹسفائی بھی کر سکیں۔ نیکسٹ آپ نے جو بھی دلائل دینے ہیں، جو بھی بات چیت کرنی ہے انٹرویو کے دوران، جو بھی آپ بات چیت کرتے ہیں اپنے سلیکشن آفیسر کے ساتھ، وہ جو بات چیت ہوتی ہے، جو کنورسیشن ہوتی ہے، اس کو کہا جاتا ہے دلائل، یا اردو زبان میں دلائل کہتے ہیں اور انگریزی میں ان کو آرگومنٹس کہا جاتا ہے۔ آپ آرگومنٹس انتہائی امپریسو وے کے ساتھ، اور جو زبان آپ آسانی سے بول سکتے ہیں، مینز یا اردو یا انگلش، کوشش کریں کہ آپ انگلش میں بولیں تاکہ آپ کا اچھا امپریشن جائے اور کمانڈنگ افسر صاحبان جو سلیکشن افسر ہیں آپ کی اس کنورسیشن سے بہت زیادہ متاثر ہوں۔ یعنی آپ کے آرگومنٹس بالکل کلیئر ہونے چاہیے، ٹو دی پوائنٹ ہونے چاہیے، اور بڑے جاندار قسم کے آپ کے آرگومنٹ ہونے چاہیے۔ بونگیاں مارنا، بیٹنگ اباؤٹ دی بش، ادھر ادھر کی ہانکنا اور پوائنٹ کی بات نہ کرنا، لہٰذا یہ ان کے لیے بہت نقصان دہ ہے جو اسٹوڈنٹ یا امیدواران اس طرح کی حرکت کریں گے۔ لہٰذا آپ کے آرگومنٹس بالکل کنسرننگ ہونے چاہیے، کنسائز ہونے چاہیے، ٹو دی پوائنٹ ہونے چاہیے، اور ود فل آف ریسپیکٹ اینڈ ریگارڈس ٹو دی ڈیفینس فورسز ہونے چاہیے۔ نیکسٹ جو پوائنٹ ہے ہمارا وہ ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، انٹیگریٹی کا۔ انٹیگریٹی کیا ہے؟ اگر ہم اس کو غور سے دیکھیں تو یہ اٹ سیلف ایک بہت بڑا لینتھی ٹاپک ہے۔ اگر ہم اس کو ڈسکس کرنا چاہیں تو بڑی گھنٹوں ہم اس کے اوپر بحث کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ کی جو انٹیگریٹی ہے اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ لہٰذا آپ کی جو سالمیت ہے، یا جو آپ کا کردار ہے، یا جو آپ کی ایمانداری ہے، دیانتداری کے اوپر بات ہو رہی ہے، انٹیگریٹی، ٹھیک ہے جی۔ دیکھیں جی، انسان کی اپنی شخصیت کے اندر جو اس کا کردار ہے، ایمانداری ہے، دیانتداری ہے، یا اس کے کردار کا جو سالم رہنا ہے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہم نے بہت زیادہ ریسرچ کرنے کے بعد، بہت زیادہ بک اسٹڈی کرنے کے بعد ہم نے کچھ پوائنٹس تیار کی ہیں۔ مختلف کتابیں ہیں، سروس کا ایکسپیرینس ہے، مختلف انٹرویو لینے کا ایکسپیرینس ہے۔ فیکلٹی نے ماشاءاللہ چونکہ ڈیفنس فورسز میں سرو کیا ہے، تو انہوں نے اس سلیکشن کے سارے جو مراحل ہیں وہ کنڈکٹ کی ہیں، تو اسی ایکسپیرینس کی بنیاد کے اوپر اور بکس کی اسٹڈی اور ریسرچ کے بعد ہم نے یہ مین پوائنٹس آپ لوگوں کے لیے نکالے ہیں، تاکہ یہ چیزیں آپ امپروو کر کے جائیں۔ آپ کی انٹیگریٹی، آپ کی جو شخصیت ہے، ایمانداری ہے، جو دیانتداری کا آپ نے سالمیت کا مظاہرہ کرنا ہے، تو اس کے اندر بھی کچھ پوائنٹس ہیں۔ کنسیپٹ آف رائٹ، دیکھیں جی، جو ایک ٹھیک کام کا تصور ہے وہ کیا ہے۔ کنسیپٹ آف رائٹ میں آپ دیکھیں جی کہ کیا چیز درست ہے اور کیا چیز غلط ہے، اینڈ کنسیپٹ آف رانگ۔ اب آپ سے انٹرویو کے دوران یہ بھی سوال کیا جا سکتا ہے، اور یہ سوال بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ جناب ساتھ والے روم میں چلے جائیں، انٹرویوئنگ افسر آپ کو کہے گا ادھر پڑا ہوا ہے 1.5 کروڑ روپے یا 2 کروڑ روپے، وہ اٹھا کے لے آؤ، ٹھیک ہے جی۔ آپ کو اس طرح کہیں گے اور بالکل آپ کو یہی فیل ہوگا واقعی یار کروڑوں روپے پڑے ہوں گے، میں جاتا ہوں لے آتا ہوں۔ اچھا، وہ دو کروڑ روپے آپ لے آئیں، وہ چونکہ پاکستان ایئر فورس کی، آرمی یا نیوی کے جو جوان ہیں، یہ ان کی تنخواہوں کا پیسہ ہے۔ آج ہم بن گئے پیئنگ افسر، ایسا کرتے ہیں آدھے پیسے آپ لیں، آدھے میں لیتا ہوں، جاتے ہیں جناب، لائف انجوائے کرتے ہیں، یہاں کیا دھکے کھا رہے ہیں آپ، ٹھیک ہے۔ اگر بیٹا ایسی کوئی بات آپ سے کرے انٹرویوئنگ افسر صاحب، تو وہ کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کو اس بات کے اوپر وہ مائل کر رہا ہو اور آپ کو کہا رہا ہو کہ یہ غلط کام کریں، وہ صرف آپ کی انٹیگریٹی چیک کر رہا ہے کہ کیا آپ کو درست اور غلط کام کے اندر کوئی آپ کے پاس فرق ہے یا نہیں ہے۔ تو اب یہاں پہ آپ کا ضمیر جاگے گا، آپ فوراً کہیں گے نہیں سر، آئی ایم ناٹ لائک دیٹ ایز یو آر سیئنگ ٹو می، سو پلیز آئی بلانگ ٹو اے ویری نوبل فیملی اینڈ being a Pakistani, I'm going to join Pakistan Air Force as an airman or airwoman, so this is very wrong to do something like that which you are saying to me. So sir, I'm sorry, I'm not interested in such type of work which you are demanding right now. تو آپ بڑے اچھے طریقے سے مؤدبانہ انداز میں آپ انہیں جواب دے سکتے ہیں، سر کہ میں ایسی کیٹیگری کا نہ ہوں، نہ میں چور ہوں، نہ میں ڈاکو ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ جو آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں دس از ٹوٹلی unlawful and illegal، سر میں آپ کی اس ڈیمانڈ کو I'm very sorry پورا نہیں کر سکتا۔ انتہائی مؤدبانہ انداز میں آپ ان کا جواب دیں۔ وہ صرف یہ جج کرنا چاہتے ہیں
کہ جناب جن لوگوں میں لالچ ہوتی ہے، کل آپ کا ٹریڈ اکاؤنٹس بھی لگ سکتا ہے، آپ فائنانس سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کے میٹر آپ کے پاس آ سکتے ہیں، تو یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کرپٹ تو نہیں ہیں، آپ کہیں کوئی ایمبیزلمنٹ کرنے والے تو نہیں ہیں، کہیں آپ کوئی مالی کرپشن کرنے والے تو نہیں ہیں، تو یہ چیزیں انہوں نے بہت زیادہ دیکھنی ہوتی ہیں۔ تو نیکسٹ، ڈفرنس بٹوین فیئر اینڈ انفیئر، کہ کیا کام جائز ہے اور کیا ناجائز ہے، اس کے اوپر بھی مختلف آپ سے سوالات کیے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور جیسا کہ ڈفرینٹ اسٹوڈنٹس وہاں سے ہو کے آتے ہیں تو وہ اپنے ایکسپیرینسز شیئر کرتے رہتے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور اپنے تمام جو فیلوز ہوتے ہیں ان کو وہ بتاتے رہتے ہیں، تو یہ باتیں تو ظاہر ہے پھیل جاتی ہیں کہ کیا پوچھا جاتا ہے وہاں پہ انٹرویو میں، یہ چیزیں بھی پوچھی جاتی ہیں، ٹھیک ہے، کہ آپ کا جو کنڈکٹ ہے وہ فیئر ہے یا نہیں ہے، یا انفیئر ہے، یا آپ کی اپروچ کیسی ہے، یا آپ کسی ایک جائز ناجائز کام میں کوئی آپ فرق رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے ہیں، اس میں آپ کے پاس کوئی ایسا نالج ہے کہ آپ چیزوں کو ڈفرینشیٹ کر سکیں یا نہ کر سکیں۔ دین آپ نے دیکھنا ہے جی کون سا کام آپ کو غیر قانونی کہا جا رہا ہے اور کون سا کام آپ کو لیگل کہا جا رہا ہے، یہ چیزیں بھی آپ نے بہت احتیاط کرنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ جیسے فیئر اور انفیئر کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ٹھیک ہے، یہ اپنے اندر سینس رکھیں، آپ ہمیشہ فیئر ہو کے جواب دیں، ٹھیک ہے جی۔ اور آپ سے کوئی انلیگل ڈیمانڈ بھی کی جا سکتی ہے، وہاں پہ سلیکشن آفسر کوئی بھی آپ سے یہ سوال کر سکتا ہے کہ جاؤ یار یہ چیزیں اٹھا کے فلاں بندے کو جا کے گولی مار آؤ، ٹھیک ہے، وہ بندہ ٹھیک نہیں ہے تو اس نے میری بات نہیں مانی تو یہ نہیں کیا، تو اس طرح انلیگل آرڈر اگر آپ کو کوئی دے تو آپ اس کو ریفیوز کر سکتے ہیں۔ ہمیشہ جب بھی آپ کو کوئی بھی ڈیفنس فورسز کے سینئر آپ کو آرڈر دیں گے، لیگل آرڈر دیں گے، لیکن صرف یہ تو انٹرویو ہو رہا ہے نا، آپ کی پرسنالٹی کا چیک ہو رہا ہے کہ آپ ایک مثبت شخصیت کے مالک ہیں یا منفی شخصیت کے مالک ہیں، یہ تو آپ انٹرویو میں خود ہی ظاہر کر دیں گے، چونکہ آپ کے سامنے بیٹھے ایک آفیسر، ان کا ماشاءاللہ 25-30 سال کا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے اور وہ اس سلیکشن کے پروسیس کو اچھے طریقے سے جانتے ہیں، تو آپ سے ایسے سوالات کریں گے گھما پھرا کے تاکہ آپ اندر کا سارا جو سسٹم ہے وہ اگل کے باہر نکال دیں۔ تو لہٰذا کوشش یہ کریں کہ ہمیشہ پازیٹیو رہیں اور پازیٹیو ہی جواب دیں چیزوں کا، شارٹ ٹو دی پوائنٹ، رائٹ اور کریکٹ آنسر ہمیشہ دیں۔ دین ہم دیکھتے ہیں جی سوشل ایبلٹی، اگلا ایک پوائنٹ ہے۔ سوشل ایبلٹی یہ ہوتا ہے کہ معاشرے میں گھل مل جانا، اپنی سوسائٹی میں آپ کتنے سوشل ہیں، یا آپ سڑیل مزاج ہیں، مریل مزاج ہیں، ہر کسی کے ساتھ، زندوں کے ساتھ بھی ناراض ہیں، مردوں کے ساتھ بھی راز ہیں، ایسی تو کوئی زندگی نہیں ہے نا۔ ایڈجسٹیبلٹی ان دی سوسائٹی اینڈ انوائرمنٹ، یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ انٹرویو کے ذریعے سے اس بندے کو ہم ایئر فورس میں بھرتی کرنے جا رہے ہیں، اس کو ہم کمیشننگ دینے جا رہے ہیں، آرمی یا نیوی میں ہم اس کو پراپرلی انڈکٹ کر رہے ہیں، آج ہم یہاں سے اس کو سلیکٹ کر کے لے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کل آپ ایک معاشرے میں جاتے ہیں تو وہاں پہ کیسا ریئیکٹ کرے گا، یا جو اس کو انوائرمنٹ وہاں پہ دیا جائے گا، آرمی ایئر فورس نیوی کا جو ٹریننگ کا انوائرمنٹ دیا جائے گا، کیا اس کا مائنڈ اس کو ایکسیپٹ کرے گا یا نہیں کرے گا، اس کا کیسا ذہن ہے۔ تو انٹرویوئنگ افسر نے بھی ان چیزوں کو باقاعدہ سے ڈیٹیکٹ کرنا ہوتا ہے کہ ہمارا جو کینڈیڈیٹ ہمارے سامنے بیٹھا ہے کیا وہ سوشلی، مورلی اور ایتھیکلی اتنا ایڈجسٹیبل ہے کہ وہ انوائرمنٹ میں ایڈجسٹ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ اگلا جو پوائنٹ ہے سوشل ایبلٹی کے اندر، یہ رسپانسبلٹی اباؤٹ یور ڈیوٹیز، آپ کو اپنی ذمہ داریوں کا بڑی شدت سے احساس ہونا چاہیے، آپ کی کیا ڈیوٹی ہے آپ کو پتہ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، جو آپ نے بھرپور ذمہ داری کا مظاہرہ بھی کرنا ہے۔ سنسیریٹی ود یور مشنز اینڈ ایئر فورس، دیکھیں جی اگر آپ پاکستان ایئر فورس، آرمی، نیوی جوائن کرنا چاہ رہے ہیں تو یو شوڈ بی سنسیئر ٹو یور ڈپارٹمنٹ، کبھی بھی آپ اپنے ڈپارٹمنٹ کے بارے میں کوئی ایسے ڈیروگیٹری ریمارکس، نیگیٹو ریمارکس یا انسنسیئرٹی کا کبھی بھی آپ مظاہرہ نہ کریں، کیونکہ آپ کو وہاں سے رزق مل رہا ہے اور آپ ایک بہت بڑا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں ملک و قوم کے دفاع کا، یہ وہ سیکرڈ ڈیوٹی ہے جو نصیب والوں کے حصے میں آتی ہے، تو لہٰذا آپ نے ان باتوں کا بیٹا بہت خیال رکھنا ہے۔ اپنی سنسیریٹی جو ہے وہ آلویز آپ نے رکھنی ہے اپنی ایئر فورس کے ساتھ، آرمی کے ساتھ، نیوی کے ساتھ، اور اس کے جتنے بھی مقاصد ہیں، دفاعی مقاصد ہیں، ان کے ساتھ آپ نے سنسیئرلی ٹریٹ کرنا ہے، اور آپ کے دل میں ذرا برابر بھی بے ایمانی یا کسی قسم کا کوئی کھوٹ نہیں ہونا چاہیے۔ دین آپ کی جو لائلٹی ہے اسٹیٹ کے ساتھ، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ آپ پاکستان ایئر فورس کے، آرمی یا نیوی کا ایک پارٹ اینڈ پارسل بننے والے ہیں، تو آپ کی لائلٹی آپ کی اسٹیٹ کے ساتھ وہ پہلی ترجیح ہے، پھر اپنی فورس کے ساتھ، پھر اپنے پبلک کے ساتھ، جو بھی چیزیں ہیں ان کے ساتھ آپ کی لائلٹی اور فیتھفلنس بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ اسٹوڈنٹس، یہ چیزیں اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ یہ چیزیں سمجھ لیں، اپنی پرسنالٹی میں چیزیں انکلوڈ کر لیں، اپنے آپ کو امپروو کر لیں۔ اگر کوئی آپ کے اندر بیک ڈراپ ہے تو اس کو درست کریں،
रिमूव करें ताकि वो चीज़ कल आपको इंटरव्यू के अंदर नुकसान न दे, क्योंकि इंटरव्यू में भी लोगों को फेल और पास किया जाता है। इसकी भी प्रॉपर ग्रेडिंग होती है, इसके प्रॉपर मार्क्स होते हैं, आपकी जितनी भी पर्सनैलिटी की शेड एनालाइज और एवेल्यूएट किए जा रहे हैं, उनके तमाम मार्क्स आपका जो इंटरव्यू पैनल है वो देता है। और अगर वो समझता है कि 100 में से आप 50 नंबर ले रहे हैं तो पास कर देते हैं, 60 वाला, 80 वाला, 70 वाला तो वो बहुत अच्छे नंबर है, 80-90 वाला अगर आप इससे बिलो उनके मेरिट पे जाते हैं तो वो आपको इंटरव्यू में भी पास नहीं करेंगे। तो लिहाजा आपकी जो सिंसेरिटी है अपनी फोर्स के साथ, लॉयल्टी है अपनी स्टेट के साथ, वो बड़ी एक प्राइम आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और इसके ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए और न वो कंप्रोमाइज़ करेंगे। देन हम देखते हैं स्टूडेंट्स के कुछ हमारे अजीज़ तलबा व तालिबात को नेचुरली भी प्रॉब्लम होती है और कुछ लोग वहाँ पे जाके यूनिफॉर्म वाले ऑफिसर को देख के और उन बेचारों की ना हवा शंट हो जाती है, परेशान हो जाते हैं, यार मैं किसी फोर्स के आदमी के सामने बैठ गया हूँ, न जाने आज मेरे साथ क्या हो जाएगा, मेरा इंटरव्यू कैसा होगा, बड़े परेशान हो जाते हैं। ठीक है, ये जो स्टैमरिंग का एक टर्मिनोलॉजी है, ये मुख्तलिफ बुक्स हमने इंटरव्यू की कंसल्ट की हैं, जिस तरह के डोगर ब्रदर्स हैं या और इकबाल अहमद भट्टी की लिखी हुई किताबें हैं या बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंसेस जो होते हैं लोगों के, वो भी हम यहाँ पे शेयर कर रहे हैं कि आपने हकलाना नहीं है, आपकी जो बात करने का अंदाज है उसमें किसी किस्म की स्टटरिंग नहीं होनी चाहिए, रुक रुक के आप बात न करें, बिल्कुल रवानी के साथ आप बात करें, सीधी और स्ट्रेट बात करें, दरमियान में जनाब आपको ना रुकना नहीं चाहिए, रुक रुक के बात करेंगे तो ये बहुत आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है और ये कन्फ्यूजन, ये आपकी हेजिटेशन आपको इंटरव्यू में डिस्क्वालीफाई भी करवा सकती है। क्लैरिटी आपकी होनी चाहिए, आपके वॉइस के अंदर आपकी आवाज़ बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। ये ना हो कि बात करें और आपको अपनी बात ना समझ आए तो इंटरव्यूइंग अफसर क्या आपको समझेगा। आपकी वॉइस बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, लाउड होनी चाहिए, इतनी लाउड भी ना हो कि वो बिल्कुल इंटरव्यूइंग अफसर या उसके पैनल को बुरी लगे। आपने बहुत ज़्यादा ख्याल करना है इन चीज़ों का, इनको कहा जाता है मैनर्स, एटिकेट्स। एयरफोर्स बहुत अच्छे लफ्ज़ इस्तेमाल करती है, एटिकेट्स, आदाब हैं, मैनर्स हैं, इनको सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पिच ऑफ द वॉइस शुड बी मीडियम, आपकी जो आवाज़ की पिच है, ठीक है, वो देखें मेरी आवाज़ आसानी से उनकी तरफ पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही है। आपने इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा गौर से देखना है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं आपको ये भी बताना चाह रहा हूँ कि जब भी आप बातचीत कर रहे हों तो आपकी आवाज़ के अंदर बिल्कुल क्लैरिटी होनी चाहिए और आपकी आवाज़ बिल्कुल क्लियर पहुँचनी चाहिए जो आपके बैठे हुए इंटरव्यूइंग ऑफिसर हैं या इंटरव्यू का जो पैनल है, ताकि वो आपकी आवाज़ को बड़े अच्छे तरीके से सुन सके। लाउड होनी चाहिए आपकी आवाज़, लाउड इतनी भी ना हो कि इसकी पिच बहुत ज़्यादा बढ़ जाए और कमरे में गूंजे और वो बहुत बुरा जिसका इम्प्रेशन हो, और इतनी धीमी भी ना हो कि इंटरव्यूइंग अफसर को बार बार क्वेश्चन रिपीट करना पड़े और आपसे पूछना पड़े कि आप क्या कह रहे हैं, आप क्या कह रहे हैं। लिहाजा इस तरह का आपने माहौल पैदा नहीं करना, आपने ऐसी आवाज़ आपने वहाँ पे प्रोड्यूस करनी है जो कि किसी को अच्छी लगे, ऑडिबल हो और वो उनको अच्छे तरीके से समझ भी आ जाए कि आप क्या जवाब दे रहे हैं। लिहाजा आपका जो स्टांस है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए और क्लैरिटी जो है एक बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर है आपके इस इंटरव्यू की तरह। ना आपने रुक रुक के बात करनी है, ना आपने हिचकिचाना है, ना डरना है और ना ही आपने घबराना है वहाँ पे। ठीक है, घबराना नहीं है मेरे पाकिस्तानियों, बिल्कुल घबराना नहीं है। चलें जी, प्रोसीड करते हैं अगले पॉइंट की तरफ। कौन सा पॉइंट है नेक्स्ट हम देखते हैं। जी, नंबर 6 पॉइंट है जी एकेडमिक नॉलेज। कि आप इंटरव्यू देने आए हैं, आप पाकिस्तान एयर फोर्स में ऑफिसर बनना चाहते हैं, एयरमैन बनना चाहते हैं, एयर वुमेन, या पाकिस्तान आर्मी, एयर फोर्स, नेवी में एज ए कमीशन जूनियर कमीशन ऑफिसर, या आप एज ए सेलर, या आप एज ए जेसीओ बनना चाहते हैं, तो आपका जो सब्जेक्ट नॉलेज है, एकेडमिक नॉलेज है, वो बिल्कुल बेहतरीन होना चाहिए। फॉर एग्जांपल आपने डिफरेंट टेस्ट दी हैं, सिलेक्शन सेंटर पे आपके जो टेस्ट हुई हैं उनमें आपका इंग्लिश का टेस्ट भी हुआ है। ठीक है, जो इंग्लिश का सब्जेक्ट है इसकी आपको बेसिक ग्रामर की चीज़ें ज़रूर पता होनी चाहिए। टेंस क्या होता है, सेंटेंस क्या होता है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच क्या होते हैं, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस क्या होता है, पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच में फॉर एग्जांपल नाउन है, प्रोनाउन है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, आर्टिकल है, कंजंक्शन है, इंटरजेक्शन है, तो उसकी क्या डेफिनीशन है और उसकी क्या फर्दर टाइप्स हैं, ये भी आपको अच्छे तरीके से पता होनी चाहिए। और अगर आप मैट्रिक लेवल की फ़िज़िक्स के आपने टेस्ट दिए तो फार्मूलाज़ और डिफरेंट इक्वेशंस जो हैं वो आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, वो ताकि आपसे कुछ पूछा जाए कि ये कब हुआ, न्यूटन का लॉ क्या है,
ठीक है जी, वेलोसिटी किसे कहते हैं, एक्सेलरेशन क्या होता है, इनके क्या क्या फार्मूलाज हैं, ठीक है, यूनिट्स क्या होती हैं, ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए, ताकि इंटरव्यू में अगर आपसे ये सवाल किया जाता है तो ये चीज़ें आपकी वेल प्रिपेयर्ड हों, तैयार होके जाएं, ताकि जो भी आपसे 1 2 4 सवाल किए जाएं तो आप अच्छे तरीके से इनका जवाब दे दें। मैथमेटिक्स से रिलेटेड वो हमारे बच्चे जिन्होंने एरो ट्रेड्स में अप्लाई किया हुआ है, या जो स्पोर्ट्समैन के लिए अप्लाई कर चुके हैं, या जिन्होंने पाकिस्तान एयरफोर्स में एज ए ड्रिल इंस्ट्रक्टर अप्लाई की है, तो उनका भी मैथ का पेपर होगा। लिहाजा मैथ की जो सेट से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस हैं वो आपको आने चाहिए। डिफरेंट जो अलजबरा के फार्मूलाज हैं, ठीक है, सर्कल्स के बारे में, लॉगरिथम के बारे में, जो ज्योमेट्री के कुछ क्वेश्चंस होते हैं वो भी आपको अच्छे तरीके से आने चाहिए। नेक्स्ट, बायो बायो के जो क्वेश्चंस हैं, सिर्फ और सिर्फ फीमेल मेडिकल असिस्टेंट जो हमारी बेटियां हैं उनसे ये सवाल पूछे जाएंगे, क्योंकि उनका सब्जेक्ट बायो है, वो मेडिकल असिस्टेंट बनना चाहती हैं पाकिस्तान एयरफोर्स में। तो लिहाजा इससे रिलेटेड जो आपके सब्जेक्ट हैं, डिफरेंट जो चैप्टर्स हैं बायो के सब्जेक्ट के, वो आपको अच्छे तरीके से तैयार हों। बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, शॉर्ट आंसर आपसे पूछे जाएंगे, तो लिहाजा आपको उनके जवाबात अच्छे तरीके से आने चाहिए। आप अपनी 9th और 10th की बायो को गो थ्रू हो जाएं, उसको तसल्ली से पढ़ लें, ठीक है जी, और इसके शॉर्ट जो क्वेश्चंस हैं वो आप तैयार कर लें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैथमेटिक्स का भी मैंने आपको बता दिया, मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस बायो वाले स्टूडेंट से, और बायो वाले जो क्वेश्चंस हैं वो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट से नहीं पूछे जाएंगे। देन आ जाते हैं हल्के फुल्के जनरल नॉलेज के सवालात। फॉर एग्जांपल, ये सवाल बहुत कॉमनली पूछा जाता है कि पाकिस्तान का दारुल खिलाफा कौन सा है। तो वो एक कॉमन सी बात है, पाकिस्तान का जो कैपिटल है वो है आपका इस्लामाबाद है। और चूंकि आप पाकिस्तान एयरफोर्स आर्मी नेवी में अप्लाई करना चाह रहे हैं और अप्लाई कर दिया आपने, तो आपको ये पता होना चाहिए कि पाकिस्तान एयरफोर्स के चीफ ऑफ द एयर स्टाफ का नाम क्या है, पाकिस्तान आर्मी के चीफ ऑफ द एयर स्टाफ का नाम क्या है, और आपको डिफेंस मिनिस्टर, डिफेंस सेक्रेटरी, इनके नाम आपको पता होने चाहिए, ठीक है, इनके रोल एंड टास्क का। और इसके अलावा चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ द स्टाफ कमेटी, बिल्कुल ये भी आपको पता होने चाहिए। आपके प्राइम मिनिस्टर कौन हैं, आपके फॉरेन मिनिस्टर कौन हैं, आपके इंटीरियर मिनिस्टर कौन हैं, आपके जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं वो कौन हैं, ये सारी चीज़ें आपको बड़े अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए। ये जनरल नॉलेज की चीज़ें हैं, ये तो आपके कंट्री से रिलेटेड नॉलेज है, और वो नॉलेज जो कि आपका रीजनल लेवल का है, कॉन्टिनेंट लेवल का है, ठीक है, या आपका एक वर्ल्ड लेवल का, इंटरनेशनल लेवल पे भी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। किसी मुल्क की करेंसी आपसे पूछी जा सकती है, किसी मुल्क के कैपिटल के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। और हमारे एक अजीज़ शागिर्द, उनसे एक सवाल पूछा गया कि बेटा ये बताओ कि सूबा बलूचिस्तान का कैपिटल कौन सा है। तो उन्होंने जवाब दिया जनाब कि सूबा बलूचिस्तान का कैपिटल काबुल है। तो इंटरव्यूइंग ऑफिसर भी उन पे बड़े हंसने लगे कि यार इसको देखो, इतना नहीं पता कि हमारे सूबे बलूचिस्तान का जो कैपिटल है वो कौन सा है। देखिए बेटा, हर एक सूबे का एक प्रोविंशियल हेडक्वार्टर होता है, प्रोविंशियल कैपिटल होता है। केपीके का पेशावर है, और लाहौर जो है हमारे पंजाब का कैपिटल है, और सिंध का जो कैपिटल सिटी है दैट इज़ कराची, और जो बलूचिस्तान का कैपिटल है ना बेटा, वो काबल नहीं है। आप मेहरबानी करना काबल जवाब न दे देना, सारा बेड़ा गर्क कर दोगे इंटरव्यू का। और उसका जो कैपिटल है वो क्वेटा है, ठीक है जी। तो इस तरीके से जो कैपिटल सिटीज़ हैं आपको पता होने चाहिए, ठीक है। व्हाट इज़ द स्टेटस ऑफ द गिलगित एंड बल्तिस्तान, इसके ऊपर भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आज़ाद कश्मीर क्या है और आज़ाद जम्मू कश्मीर क्या है, लाइन ऑफ कंट्रोल क्या है, ठीक है, इनके बारे में भी आपसे भी सवालात किए जा सकते हैं। और पाकिस्तान का जो साहिली रकबा है वो कितना है, ठीक है, पाकिस्तान का कुल रकबा कितना है, रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा कौन सा है, रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे छोटा सूबा कौन सा है। एक बहुत बहुत कॉमन क्वेश्चन है, वो मैं आपको बता देता हूँ। अमूमन इंटरव्यू में ये सवाल पूछा जाता है कि जीटी रोड से क्या मुराद है। तो जीटी रोड से बनता क्या है, जीटी रोड किसने बनाया, जीटी रोड कहाँ से कहाँ तक है, ये बड़े कॉमन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इंटरव्यू के अंदर। तो जीटी रोड का मतलब होता है ग्रैंड ट्रंक रोड। ग्रैंड ट्रंक रोड शेर शाह सूरी ने 16वीं सदी ईस्वी में ये बनाया था, जो कि काबल से शुरू होता है और होता हुआ आपके लाहौर से वहाँ से निकलता है तो सीधा जनाब दिल्ली, कलकत्ता, कलकत्ता से होता हुआ जनाब चिटागांग, चिटागांग से सीधा बांग्लादेश, और बांग्लादेश तक उन्होंने जनाब ये बनाया था शेर शाह सूरी ने, बहुत बड़ा, जिसको ग्रैंड ट्रंक रोड कहा जाता है। और इसका एक और बड़ा मशहूर मारूफ नाम है, वो भी आपसे इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि इसका दूसरा नाम क्या है। तो जनाब इसका दूसरा नाम है जरनैली सड़क, इसको जरनैली सड़क भी कहा जाता है। ये बड़े कॉमन से क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ये आपसे पूछे जाएंगे। करंट अफेयर के बारे में पूछा जा रहा है,
ٹھیک ہے، آج کل کرونا وائرس ہے، بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے، اومیکرون بھی آ گیا ہے، اس کی نئی قسم ایک ڈیلٹا کرون بھی آ رہی ہے، اس کے بارے میں بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے، ویکسین کے مختلف نام آپ کو آنے چاہیے، ٹھیک ہے جی، کس کس ملک نے کون سی سپٹنک کس نے بنائی ہے، رشیا نے بنائی ہے، فائزر کون سی ویکسین ہے، یہ کس ملک نے تیار کی ہے، یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ پاکستان سٹڈیز کے بارے میں ڈفرینٹ جو کویسچنز ہیں آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں، اسلامیات کے مختلف سوالات بھی آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں، لہٰذا آپ پاکستان ایئر فورس آرمی نیوی جوائن کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو اپنی ڈیفینس سروسز کے جو ہیڈ کوارٹرز ہیں یہ کہاں پہ ہیں؟ E8 ہیڈ کوارٹر پاکستان نیوی کا ہے، E9 پاکستان ایئر فورس کا ہے اسلام آباد میں، اور GHQ راولپنڈی پاکستان آرمی کا ہیڈ کوارٹر ہے، یہ آپ کو پتہ ہونے چاہیے، ٹھیک ہے جناب، یہ بہت زیادہ ضروری ہیں، ضروری سوالات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں، باقی جنرل سے کامن سے کویسچنز ہوں گے، میکسیمم چیزیں آپ کے پرسنالٹی ٹیسٹ سے اٹھائی جاتی ہیں، دیکھا یہ جاتا ہے کہ آپ کے کیا کال و فیل میں کوئی تضاد ہے، کیا آپ کنٹراڈکٹری سٹیٹمنٹ دیتے ہیں، پہلی دفعہ کچھ آپ نے کوسچن کا جواب دیا، اگلی دفعہ کچھ دیا، تو یہ سسپیشس کر دے گا آپ کے انٹرویونگ آفیسر کو، اور آپ اپنی سلیکشن کا جو پروسیس ہے وہ اس کو کمپلیٹ نہیں کر پائیں گے، اور آپ انٹرویو میں فیل بھی ہو سکتے ہیں، لہذا خیال رہے آپ نے کسی قسم کی کوئی کنٹراڈکٹری سٹیٹمنٹ نہیں دینی ہے، جو بھی بات کریں سچی اور کھری بات کریں، اور اس کے علاوہ آپ کے کنڈکٹ کے اوپر، آپ کی پرسنالٹی کے اوپر، شخصیت کے اوپر بہت زیادہ سوالات کیے جائیں گے، پرسنل کویسچن کیے جائیں گے، لہٰذا آپ کو ہائپر ہونے کی، غصے میں آنے کی، اور سٹیبلٹی جو ایموشنل سٹیبلٹی ہے اس کو مینٹین رکھنا ہے، اپنے پیشنس کو آپ نے لوز نہیں کرنا، ٹھیک ہے، بوائے فرینڈ کے بارے میں، گرل فرینڈ کے بارے میں، سیکس سے ریلیٹڈ، جو پرون موویز ہیں ان سے ریلیٹڈ آپ سے بہت زیادہ سوالات پوچھے جائیں گے، ٹھیک ہے، تو آپ ان کا مناسب جواب دیں، پازیٹیو جواب دیں، نیگیٹو سائڈ پہ بالکل نہ جائیں، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں چونکہ آپ کی پرسنالٹی سے ریلیٹڈ ہیں، اور چونکہ آپ بہت بڑی ایک ڈیفنس فورس کا حصہ بننے والے ہیں، تو ڈیفنس فورس کوئی بھی ہو وہ کبھی یہ نہیں چاہے گی کوئی انڈسپلن آدمی کو یا کسی ایک ایسے کریکٹر لیس آدمی کو فورس کا حصہ بنائے جو بعد میں ڈسپلن کے مسائل پیدا کرے، اور اس لیے آپ کا یہ جو انٹرویو ہے بڑا تھارولی لیا جائے گا، ہر چیز کو چیک کیا جائے گا، انشور کیا جائے گا، تاکہ آپ کی صحیح چھانٹ پھٹک کرنے کے بعد آپ کو فورس میں سلیکٹ کیا جائے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھی بہت زیادہ چیدہ جو پوائنٹس تھے، جو کہ ہم نے کافی ساری ریسرچ کے بعد یہ پوائنٹس نکالے ہیں، بہت زیادہ بکس کو اسٹڈی کرنے کے بعد ہم نے یہ سارا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، جو اپنا ایکسپیرینس ہے وہ بھی آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کیا ہے، تاکہ آپ کو انٹرویو میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہ ہو، آپ بالکل اسٹریٹ فارورڈ اسمائلنگ فیس کے ساتھ آئی کانٹیکٹ کو مینٹین کرتے ہوئے اپنی ایک پازیٹیو باڈی لینگویج کا استعمال کرتے ہوئے انٹرویوئنگ پینل کو آپ فیس کریں اور ان کے سوالات کے جواب دیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سارے سوالات کے جواب دیں، جس سوال کا جواب آپ کو نہیں آتا تو جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اسٹریٹ وے سوری کہہ دینا چاہیے، لیکن ہر سوال کے جواب میں سوری کہتے جائیں گے تو پھر تو کام اور ہی گڑبڑ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، لہٰذا آپ ایک دو کویسچن میں تو آپ سوری بول سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ کو انٹرویوئنگ آفیسر کے کسی کویسچن کی انگلش میں وہ بول رہے ہیں یا بہت تیز بول رہے ہیں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے تو آپ ان سے ریکویسٹ کر کے سکتے ہیں، سوری سر آئی کی ناٹ انڈرسٹینڈ وٹ ایور یو آر ٹاکنگ ٹو می، سو پلیز سر ریپیٹ یور کویسچن، آپ اپنے سوال کو ریپیٹ کریں، انٹرویوئنگ افسر ول بی ویری ہیپی ٹو ریپیٹ ہز کویسچن، ہی ول آسک یو اگین کہ جنٹلمین آئی وانٹ ٹو آسک دس، کہ آپ بتائیے کہ پاکستان کے جو بانی ہیں ان کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے، ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے آپ سے سوال وہ ریپیٹ کر کے پوچھ بھی سکتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، کانفیڈنس کو لوز نہیں کرنا، ٹھیک ہے، بہت زیادہ آپ نے خیال کرنا ہے، اور انٹرویو لینے کا ایک اور مقصد جو بہت بڑا اہم مقصد ہے، جیسے 6 مقاصد میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، 7واں مقصد یہ ہے کہ آپ کے اندر لیڈرشپ کوالٹیز کو انہوں نے دیکھنا ہے کہ واقعہ جناب آپ کے اندر قیادت کرنے کا کوئی رجحان بھی ہے یا نہیں ہے، کہیں آپ ٹانڈی مانڈی تو نہیں ہے، کسی کام کے قابل ہی آپ نہیں ہیں، یو شوڈ بی ویل موٹیویٹڈ، ٹھیک ہے، آپ کا جو مورائل ہے وہ ہائی ہونا چاہیے، اور آپ موٹیویٹڈ ہونے چاہیے، اور آپ پریشان نہیں ہونے چاہیے کہ کوئی کام آپ سے کوئی زبردستی کروایا جا رہا ہے، آپ کا دل نہیں ہے فورس میں جانے کا اور کوئی زبردستی آپ کا انٹرویو لے کے آپ کو وہاں پہ انڈکٹ کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے، آپ کو موٹیویٹڈ ہونا چاہیے، آپ کا مورائل جو ہے یہ بالکل ہائی ہونا چاہیے، اور آپ کی جو ایمبیشنز ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی ہائی ہونی چاہیے، آپ کی جو امنگیں ہیں، امیدیں ہیں، جو خواہشات ہیں، وشز ہیں پاکستان ایئر فورس آرمی نیوی کو جوائن کرنے کے لیے، وہ بھی بالکل ہائی ہونی چاہیے، اور آپ کا جو ایٹیچیوڈ ہے وہ بالکل پازیٹیو ہونا چاہیے، تاکہ آپ کو اس چیز کا پلس پوائنٹ ملے، نہ کہ آپ کوئی چیز آپ کے خلاف جائے اور نیگیٹو آپ کی مارکنگ وہاں پہ ہو۔ Then you should take initiative in all the tasks of the PF once
यू आर गिवन एनी टास्क, ठीक है जी, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि आपको फलां असाइनमेंट दी जाएगी तो आप कैसा रिस्पॉन्ड करेंगे, तो आपको इनिशिएटिव लेना चाहिए, ठीक है। आपके सीनियर आपको जो भी काम देंगे वो बिल्कुल कानून के दायरे में होगा, बड़ा लीगल होगा, टू दी पॉइंट होगा और सर्विस की रिक्वायरमेंट के मुताबिक होगा। जो भी आपको टास्क दिए जाते हैं तो आप उसको अच्छे तरीके से करें, और आपने अपने आप को वहाँ पे भी इंटरव्यू में भी ऐसा ही प्रेजेंट करना है कि सर वट एवर द ऑर्डर इज गिवन टू मी, दैट वुड बी अल्टीमेटली अकॉर्डिंग टू द लॉ, and my seniors will give me right and lawful order, and I shall obey them whatever the order is, because I am going to join this force voluntarily with my own will and wish, so I shall be feeling proud while obeying the orders of my seniors or commanders or my instructors or whosoever are senior to me. तो डियर स्टूडेंट्स, ये बहुत ज़्यादा आज की वीडियो लेंथी होती जा रही है। इसमें बहुत ज़्यादा इंटरव्यू से रिलेटेड चीज़ें हैं। हाँ, आप ISSB में हों, आप हाँ आपके इनिशियल टेस्ट हों किसी भी सिलेक्शन सेंटर के ऊपर, आप पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी ज्वाइन करना चाहते हैं, किसी भी PMA लॉन्ग कोर्स में इनिशियल टेस्ट दे रहे हैं, या आप ISSB में जा रहे हैं, आपका कॉन्फिडेंस का लेवल इंटरव्यू में चेक किया जाता है, और आपकी जो इन्फॉर्मेशन जो आप पास कर रहे हैं और जो प्रीवियस टेस्ट आपने जितने दिए, आपने जितने डोजियस फिल्स किए, आपके साइकोलॉजिकल टेस्ट हुए हैं, या आपने जितनी भी अपने रिटन एग्जामिनेशन दिए हैं, उनको ये देखने के लिए कि इनके अंदर आपकी कोई कॉन्ट्रडिक्शन तो नहीं है। दूसरा, जिस फोर्स को आप ज्वाइन करना चाहते हैं उसके बारे में आपके पास इन्फॉर्मेशन है या नहीं है। आपकी किसी गेम या स्पोर्ट्स के बारे में पता किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल, आप कहते हैं जी मैं फुटबॉल खेलता हूँ और बड़ा अच्छा प्लेयर हूँ, और जनाब इंटरव्यूइंग ऑफिसर भी बड़े माशाल्लाह एक्सपीरियंस्ड होते हैं, वो आपसे ये पूछ लेंगे अच्छा जी ये फुल बैक पोजीशन कौन सी होती है, और राइट ऑफ और सेंटर ऑफ कौन सा होता है। तो ये ना हो कि आपने फुटबॉल का ग्राउंड भी ना देखा और आप झूठ बोल रहे हो कि मैं फुटबॉल खेलता हूँ। आप बास्केटबॉल के प्लेयर हैं और बास्केटबॉल की मुख्तलिफ पोजीशनों के बारे में आपको पता नहीं है, और आप झूठ बोलें, और फिर आपसे 4-5 सवाल उसी गेम के बारे में किए जाएंगे जो गेम आपने बताई होगी। लिहाजा उसकी पोजीशनों के बारे में, उसके नॉर्मल जो रूल्स हैं, लॉज हैं, ठीक है जी, नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे वो आपको पता होने चाहिए, ताकि आप अपने इंटरव्यूइंग ऑफिसर को बड़े अच्छे तरीके से ये चीज़ें बता सकें। तो डियर स्टूडेंट्स, ये बहुत ज़्यादा नादिर मालूमात थी इंटरव्यू के हवाले से जो कि हमने आपके साथ शेयर की हैं। मैं एक दफ़ा फिर सम अप करता हूँ आज के इस लेक्चर को। वीडियो लेक्चर बहुत लंबा होता जा रहा है, लेकिन इसकी रिक्वायरमेंट भी है तो आपको बताना ये ज़्यादा ज़रूरी है, चूँकि आपके इंटरव्यू होने वाले हैं। तो लिहाजा आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, बार बार सुने। इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी, और आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो बहुत तेज़ हो जाएगा। कोशिश करें कि आप इंग्लिश बोलें, अगर अच्छी इंग्लिश बोल लेते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ आप उर्दू भी इतनी रवानी से बोलें और इतने अच्छे अंदाज से बोलें कि आपका जो इंटरव्यूइंग ऑफिसर है वो आपसे इम्प्रेस हो और आपकी बातों से वो बिल्कुल समझे, ठीक है जी। बहुत ज़्यादा जो सवालात तो जो कि हमारे नोटिस में आ रहे हैं, वो ये भी पूछा जा रहा है कि कोई ऐसा शख्स या ऐसा कोई मुल्हिद आदमी जो कि अल्लाह या उसके प्यारे अंबिया कराम की शान में गुस्ताखी करता है, तो आप क्या करेंगे? ये अमूमन सवाल पूछा जा रहा है। तो देखें जी, लॉ ऑफ द लैंड मौजूद है। अल्लाह ना करे कोई ऐसी जसारत करता है, तो उसके लिए एक मुल्की कानून मौजूद है। आप उसको प्रॉपरली रिपोर्ट करें पुलिस को मैटर, और ये जवाब दें जी मैं ये मैटर पुलिस को रिपोर्ट करूँगा, उसके खिलाफ FIR दर्ज करूँगा, उसके खिलाफ मैं गवाही दूँगा, बाकी गवाहों को पेश करूँगा, मैं उसका प्रॉपर ट्रायल करवाऊँगा, और उसको अंडर द लॉ जितनी भी सेक्शंस हैं, पाकिस्तान पीनल कोड है, लॉ ऑफ द लैंड है, उसके मुताबिक मैं इसको सज़ा दिलाऊँगा। हाँ वो 295C हो या K हो, जो भी हो, उसके मुताबिक मैं उसको प्रॉपरली ट्रीट करवाऊँगा, ठीक है। डायरेक्ट किसी को शूट कर देना मतलब बगैर किसी एविडेंस के सुनी सुनाई बातों पे, इसको दुनिया का कोई कानून भी इजाज़त आपको नहीं देगा, क्योंकि मेरे अल्लाह पाक का ये कहना है, जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई, और अगर किसी ने एक इंसान का कत्ल किया गोया उसने पूरी इंसान का कत्ल किया, ठीक है। तो इन चीज़ों का भी आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। अल्लाह पाक आपका हामी और नासिर हो। हमारी सारी दुआएं, नेक ख्वाहिशात और रहनुमाई हमेशा आपके साथ रहेगी। शाइन लीडर्स एकेडमी एक ऐसा फोरम है जिसकी फैकल्टी ने दिन रात एक करके अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जानते हुए इंतहाई गुड फेथ में आपके लिए ये नॉलेज स्प्रेड किया है, इसके ऊपर वीडियोस बनाई हैं, ताकि हमारे मुल्क कौम के जो बच्चे हैं वो इससे सीखें और अपनी बहादुर अफवाज का वो हिस्सा बने, और अपनी बहादुर अफवाज में रहते हुए मुल्क कौम की जो सरहदें हैं, खा वो ज़मीनी हों, समुद्री हों या फ़िज़ाई हों, उनका दिफा करें, और अपने अज़ली दुश्मनों के हमेशा जो दांत है उनको खट्टे करें, और हमेशा
अपने वतन की तरफ उठने वाली मैली आंख को फोड़ते रहें। हमारी दुआएं, हमारी तरबियत, हमारी कोचिंग, हमारी एजुकेशन हमेशा आपके साथ रहेगी। ये एजुकेशन ये जो है सिर्फ ना हमारे फोर्स को ज्वाइन करने वाले बच्चों के लिए, बल्कि उन तमाम अजीज़ तलबा व तालिबात को जो पाकिस्तान में किसी भी फील्ड में सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं, कोई बिज़नेस करना चाहते हैं, या कहीं भी वो अपनी कोई ना कोई अपनी जॉब करना चाहते हैं, अपना कोई ना कोई सेटअप खोलना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये बड़ी नादिर मालूमात हैं। क्योंकि इंटरव्यू हर दो बंदों के दरमियान होने वाली ऐसी कन्वर्सेशन, ठीक है, उसको हम इंटरव्यू का नाम देते हैं। एक बंदा दूसरे से सवाल करता है, दूसरा बंदा उनको जवाब देता है। जो टू दी पॉइंट, स्माइलिंग फेस, कॉन्फिडेंस के साथ और आई कांटेक्ट को मेंटेन करते हुए जवाब देता है, बंदा वही हमेशा कामयाब होता है। तो लिहाजा आपने बहुत ज़्यादा ख्याल करना है अपने इंटेग्रिटी के ऊपर, किसी किस्म का कोई आपने नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं देना। क्योंकि क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया है, बड़े ही सुनहरी अल्फाज वो कह गए हैं जो कि ता क़यामत हमें याद रहेंगे। उन्होंने ये इरशाद फरमाया है, अंग्रेज़ी ज़बान का मकूला है, मैं आपको वो 2 फ़िक्रे सुना देता हूँ, 3 फ़िक्रे। क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह सेड, "When your wealth is lost, nothing is lost. When your health is lost, something is lost. And when your character is lost, everything is lost." तो जनाब आपका जो कैरेक्टर है, आपका जो कंडक्ट है, जो बिहेवियर है, इसी को उन्होंने सॉर्ट आउट करना है आपके इंटरव्यूइंग अफसर ने। उसी ने ये बार बार खंगालना है कि मैं फोर्स के लिए जो बंदा ले रहा हूँ ठीक ले रहा हूँ या नहीं ले रहा हूँ। क्योंकि इंटरव्यूइंग अफसर की भी तो ड्यूटी उसके हेडक्वार्टर ने लगाई है कि जनाब आपने ऐसे बंदों का इंतखाब करना है जो मुनासिब हों, मौजू हों, अच्छे डिसिप्लिन वाले हों, अच्छे कंडक्ट वाले हों और अच्छे करेक्टर वाले हों। ठीक है, तो लिहाजा ये तो भाई इंटरव्यूइंग अफसर की ड्यूटी है ये सवाल पूछना। आपको परेशान होने की या घबराने की, मेरे पाकिस्तानियों, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। उन सवालों का जवाब आपने इंतहाई एतमाद के साथ और इंतहाई दिलजमी के साथ और पॉजिटिव अप्रोच के साथ आपने देना है, ताकि आप कामयाब और कामरान हों। मेरी वीडियो आज बहुत लंबी हो चुकी है, मुझे बड़ा ये एहसास हो रहा है, लेकिन मुझे ये भी बड़ा साथ एहसास हो रहा है कि मैं कोई चीज़ आपसे छुपा लूँ और आपके साथ शेयर न करूँ, ये भी बड़ी ज़्यादती होगी। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। एक छोटा सा स्नैपशॉट आपको जाते जाते दिखाता हूँ, आप देख लें। ये इंटरव्यूइंग अफसर साहबान माशाल्लाह इंतहाई एक अट्रैक्टिव स्टाइल में बैठे हैं, कमांडिंग अफसर हैं, और ये जनाब कैंडिडेट आपके सामने बैठे हैं, इनसे इंटरव्यू किया जा रहा है। उन पे कुर्सी के पे जो बैठने का इनका जो अंदाज़ है, इनका जो लेग्स और पाँव का जो स्टाइल है वो देख लें, इनके जो हाथों का स्टाइल है, और इन्होंने जो बेयरिंग्स कर रखी हैं, जो कपड़े पहन रखे हैं, इन्होंने जो चीज़ पहन रखी है वो बड़ी टू दी पॉइंट है। और इन्होंने कोई टेक नहीं लगाई इस टेबल के ऊपर, जनाब लेट गए हो थक और फ्रैंक माहौल में गप लगा रहे हो। ये बिल्कुल स्ट्रेट बैठे हैं, बिल्कुल स्ट्रेट बैठे हैं अपनी जगह पे, अपनी पोजीशन पे स्ट्रेट बैठे हैं। और उनके बैठने का जो अंदाज है, इनका जो हेयर स्टाइल है, वो आप सारी चीज़ें देख रहे हैं, तो ये चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं। आपने अपना आई कांटेक्ट सीधा रखना है इंटरव्यूइंग अफसर के साथ, सीधा आई कांटेक्ट रखना है। कहीं आगे पीछे, ऊपर नीचे, टेबल के ऊपर, पीछे दीवारों पे, कंप्यूटर के ऊपर, उधर पीछे देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके ऊपर आपने बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी है। डियर स्टूडेंट्स, इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। आज की वीडियो बहुत लंबी हो गई है, लेकिन बहुत नादिर मालूमात दी हैं आपको। इंशाल्लाह शाहीन लीडर्स अकेडमी के इस फोरम से आपको बहुत अच्छी और नादिर मालूमात मिलती रहेंगी, और इंशाल्लाह हम आपसे अगली वीडियो में ज़रूर मुलाकात करेंगे। जो स्टूडेंट पाकिस्तान एयरफोर्स, आर्मी, नेवी ज्वाइन करना चाहते हैं, वो इस वीडियो को ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हमने वन गो में ये वीडियो बनाई है इसलिए कि हमारे मुल्क कौम के बच्चे, उनको बताना ये हमारा अखलाकी फ़र्ज़ है, और ये एक सदका जारिया भी है कि हम इल्म की वो शम्मा हैं जो इंशाअल्लाह हमेशा जलते रहेंगे, और इस शम्मा से पूरी मुल्क व कौम को मुनव्वर करते रहेंगे। अल्लाह पाक ने हमारी वो ड्यूटी लगाई है, इंशाअल्लाह ता दम मर्ग हम इस ड्यूटी को सरअंजाम देते रहेंगे। मेरी दुआएं हैं कि आप ज़रूर कामयाब हों, और कामयाबी के लिए ज़रूरी है मेहनत, अच्छी रहनुमाई, अच्छी काउंसलिंग और अच्छी गाइडेंस, जो कि आज हमने आपको प्रोवाइड कर दी है। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। व्हाट्सएप नंबर भी हमारी वीडियो के अंदर दे दिया गया है, आप व्हाट्सएप करके भी आप अपने मुख्तलिफ सवालात के जवाबात पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला अल अज़ीज़ आपको आपके सवालों के इंतहाई दुरुस्त, मुस्बत और टू दी पॉइंट जवाबात मिलेंगे, और वही जवाबात इंशाअल्लाह आपके जज्बात की तर्जमानी भी करेंगे। और इन्हीं अल्फाज के साथ शाहीन लीडर्स अकेडमी
کی فیکلٹی آپ سے اجازت چاہتی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ جاتے جاتے میں ایک ریکویسٹ ضرور کروں گا کہ ہمارے چینل شائن لیڈرز اکیڈمی کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کے اوپر کلک کرنا بالکل نہ بھولیے، ورنہ آپ ان ویڈیو سے محروم رہیں گے اور یہ معلومات کوئی اور بندہ لے لے گا اور وہ کامیاب ہو جائے گا اور آپ ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ پلیز بیل آئیکن کے بٹن پہ ضرور کلک کریں، آنے والی تمام ویڈیوز کو دیکھیں اور وربل، نان وربل، انگلش، میتھمیٹکس، فزکس، پرسنالٹی اور انٹرویو کے اوپر ہم نے ویڈیوز بنا دی ہیں، آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ آپ ان تجربات سے فائدہ اٹھائیں، انشاءاللہ تعالی العزیز آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ انہی الفاظ کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ ایک نئے لیسن کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ ضرور ملاقات ہوگی، اور آپ اپنی محنت جاری رکھیں، ان سوالات کو غور سے سنیں، ان کے جوابات آپ تیار کریں، انشاءاللہ آپ ہی جیتیں گے۔ پاکستان ڈیفنس فورسز زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔